3, 2, 1. दिल में तुम मसनद नशी हो, इस मकां के तुम मकी हो, मरे तो वो जमी हो और सिराने भी तुम्हें हो। अस्सलाम जाने आलम, अस्सलाम माने आलम, शाहिदी सुल्तान आलम, तुमसे तारों की अंजुमन में है शाम की लताफत, तारों की अंजुमन में है शाम की लताफत, नाज़रीन इकराम तमाम चैनल्स में है फारूक आज़म टीवी की निज़ामत। जैसा कि मैं आपका मेज़बान सैयद इस्माइल खदरी हमेशा की तरह रहमत ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर मौजूद हूँ मैं आपके साथ में। नाज़रीन इकराम टीवी पर जो स्क्रीन नंबर पर जो टीवी पर जो नंबर दिया जा रहा है स्क्रीन पर, आप उस पर कॉल करके हमें रहमत ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कॉल करके रहमत ना सल्लल्लाहु जो व्हाट्सएप नंबर फारूक आज़म टीवी पर दिया जा रहा है, आप उसके ऊपर अपनी फरमाइश कर कर मैसेज के जरिए अपनी फरमाइश सुन सकते हैं फारूक आज़म टीवी न्यूज़ चैनल पर। आइए नाज़रीन रहमत ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले मैं हमदे बारी ताला को शामिल करूँगा और वो हमदे बारी ताला शामिल करूँगा जिसमें फरमाइश आई हुई है नाज़रीन इकराम। आइए हमदे बारी ताला फरमाइश की जानिब से ही लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फारूक आज़म टीवी दुनिया का नंबर वन न्यूज चैनल, वर्ल्ड का फेमस तेलंगाना और पूरे वर्ल्ड का चॉइस चैनल फारूक आज़म टीवी न्यूज़ चैनल। आइए नाज़रीन हमने बारे में ताला के बाद तो कुछ अमन कुछ की फरमाइश आई भी है, मैं उसे लेता हुआ चलो और आपकी खिदमत में पेश करूँ। नाज़रीन इकराम
फारूक आजम टीवी में पूरी खत्म होने के बाद में मैं आपको एक हदीस शरीफ सुनाऊंगा जिसमें आपको बहुत पसंद आएगी। आई एक बहुत ही बड़ी शख्सियत बम्बई से हमें तो कुछ अमल कुजा की फरमाइश आई हुई है बम्बई से, तो मैं उनकी फरमाइश को लेता हूँ। चलो तू पूजा खैर बशे रुतबा तेरा आसिहा खुतबा तेरा मिम्बर तेरा अर्श मेरी या रहमत आलमी तू पूजा पूजा अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन ऐ फरिश्तो वो सुल्ताने मेरा जी है तू तो दिल को है राहें हो जाओगे सिर्फ तफसील वल्ले में बन जाएगी चेहरा कुरान सारा नजर आएगा चेहरा नजर आइए नाज़रीन इकराम रहमतुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तो कुछ अमल कुजा की जो फरमाइश आई हुई थी अब सादा ने सहाबा वो पहला खलीफा रहमतुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो टीवी स्क्रीन पर आपके नंबर दिया जा रहा है व्हाट्सएप पर आप उसके ऊपर हमें मैसेज करकर अपनी पसंद की फरमाइश सुन सकते हैं फारूक आजम टीवी न्यूज़ चैनल पर। आइए नाज़रीन इकराम मैं आपको सादा ने सहाबा वो पहला खलीफा की मैं आपको फरमाइश सुनाता हूं। चलो चलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अब मैं
بات شریف سنانے کی سعادت حاصل کر رہا تھا. ناظرین کرام رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اب ٹویٹر اسکرین پر جو آپ کے نمبر دیا جا رہا ہے آپ اس پر واٹس ایپ کے ذریعے اب ہماری فرمائش آپ کے واٹس ایپ کے ذریعے آپ جو بھی کلام سنا چاہتے ہیں واٹس ایپ کے میسج کے ذریعے آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں فاروق اعظم ٹی وی کے چینل پر. ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 7397392734431 پر آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں. آئیے ناظرین کرام میں تو امتی ہوں اور شاہی عمر کی فرمائش آئی ہوئی ہے بہت ہی پیارا کلام ہے میں اسے لیتا ہوا چلوں لیکن اس سے قبل میں آپ کی خدمت میں کچھ اشعار کہنا چاہتا ہوں. کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد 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 کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد. شیرِ خدا ریان ہے علی مرتضیٰ کی بات دربار سامنے کہا زینب نے سن یزید دربار سامنے کہا زینب نے سن یزید. شیرِ خدا ریان ہے علی مرتضیٰ کی بات ڈرتے نہیں کسی سے بھی ہم تو خدا کی بات ڈرتے نہیں کسی سے ہم تو خدا کی بات. میں تو امتی ہوں اے شاہ کرتے میرے آقا کرم میں تو بے سہارا ہوں دامن میرا تاری میں تو بے سہارا ہوں دامن میرا تاری نبیوں کی سلطان نبی جی میری چھوٹی کر دو. میں تو امتی ہوں اے شاہ امم کرتے میرے آقا اب نظر کرم. میں تو بے سہارا ہوں دامن میرا خالی نبیوں کی سلطان نبی جی میری امتی ہوں اے شاہ امم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد لكم يا لكم نمازیں پڑھی جاؤ اور اذانیں دیے جاؤ جسے پنج تن کا کھلانا ملا ہے.
نازل اکرام فاروق اعظم ٹی وی نیوز چینل پر اور فاروق اعظم ٹی وی پر رحمت نا صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے ٹی وی اسکرین پر کانٹیکٹ نمبر دیا جا رہا ہے آپ اس کے اوپر اپنی فرمائش کے نعت شریف سن سکتے ہیں. ہمارا کانٹیکٹ واٹس ایپ نمبر ہے 7373. ناظرین ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 7329074431 پر آپ ہمیں کال کر کر اپنی پسند کی فرمائش سن سکتے ہیں. ناظرین اکرام, ناظرین اکرام دنیا کا ون آف فیمس نیوز انٹرٹینمنٹ نیوز چینل اور فاروق اعظم ٹی وی نیوز چینل پر رحمت نا صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے والی بھی سنی اور بھی زیادہ. ناظرین اکرام میں آپ کا میزبان سی اسماعیل قدری. ناظرین اکرام جس میں آپ اپنے اپنی پسند کی فرمائش سن سکتے ہیں. ناظرین جب کبھی بھی آپ ہمیں میسج کریں تو اپنا نام اور ایریا اور جہاں کہیں بھی آپ رہتے ہو اس کا ایڈریس ہمیں لکھ کر ضرور بھیجیں. ناظرین اکرام آئیے ایک منخبت غوث پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت غوث پاک رضی اللہ عنہ آپ کے سامنے میں سناتا ہوں چلو. یا غزلیاں کہتا ہوں ایسی چنریاں ایک رنگ اپنے روسائل بر دردن کریاں. یا غزلیاں چھڑے کماری ونی دونوں دن جائے چھڑے کماری ونی دونوں دن جائے محبت بھی ایسی بھر دو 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 دن جائے محبت بھی ایسی بھر دو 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 دن جائے. اور آپ ہمیں دعا کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں. جن لوگوں نے مجھے اس دعا کے لیے کہا تھا اللہ تمام ان لوگوں کی پریشانی کو دور فرما دے اور جن کے والد محترم گزر سکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے والد محترم کو اللہ پاک بہت جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. جس کے فیضو صاحب کے ہمارے یہاں پر فیضو صاحب ہیں جو فیضو ممبئی سے ہیں, ممبئی سے کیمرہ مین ہیں ہمارے فیصل, فیض ان کا نام ہے فیصل, ہم لوگ محبت سے انہیں فیضو پکاتے ہیں جن کے والد صاحب کا انتقال ہو چکے ہیں. ناظرین اکرام اللہ ان کی مغفرت فرمائے, اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. نیک کام کرتے ہیں ہمارے فاروق اعظم میں جس کو میرے کیمرہ مین پہ رہتے ہیں اور فیضو اور کیمرہ مین محسن کو بھی آپ دعاؤں میں یاد رکھیں. کیمرہ مین محسن جو کہ میرے ساتھ ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے بھی ایگزام چل رہے ہیں, اللہ انہیں آفت و بلاؤں سے پریشانیوں سے مصیبتوں سے دور رکھے. ناظر اکرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے جو بندہ مجھ پر
सुबह और शाम दस मरतबा रहमत दुरूद शरीफ पढ़ता है तो क़यामत के दिन बंदा मेरे नज़दीक होगा और उसे मेरी शफ़ात नसीब होगी। दुनिया की तमाम मोहब्बतों को आग हटा कर रखे, सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत को आप अपने दिल में रखे तो अल्लाह खुद फरमा रहा है कि मैं तुम पर पूरी दुनिया को फिदा फरमा दूंगा, मैं तुम पर पूरी दुनिया को फिदा फरमा दूंगा। वह अपना साया फला तकहर, नबी अलैहिस्सलाम के बारे में नाज़िर इकराम का वक्त नहीं है, मैं आपको बाद में सुनाता हूँ। चलो आइए नाज़िर इकराम प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम को पहुँचता है और सलात और सलाम मैं आपको सुनाता हूँ। चलो أنت نور الله فجعل تبايع الصديق سوى ربنا على تقدر يا إمام الأنبياء تريد زوجتينا تريد مفتنون بمعنى يكمل ما सलामत रखिए। अगर मैं आपके सामने हूँ तो इंशाल्लाह आप हमारे लिए दुआ कीजिए फारूक आज़म टीवी की बुलंदी के लिए और मेरे लिए, मैं तालिब इल्म के लिए, मेरे दुआ के लिए इंशाल्लाह मैं आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह इसी दुआओं से आपके लिए अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आपका मेज़बान लेकर आऊँगा। तो नाज़िर इकराम मेरे लिए दुआ करिए और फारूक आज़म टीवी तमाम स्टाफ के लिए हमें दुआ करिए और फारूक आज़म टीवी की दिन चुनी और रात चुनी को तरक्की होने के लिए इंशाल्लाह दुआ करिए। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट प्रोग्राम अगले हफ्ते हम आपसे जरूर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि कल का आपका आने वाला दिन अच्छा होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यद खैर नाम पर गुस्ताख चैनलों को गुलामों की वार्निंग, गुस्ताख चैनलों को गुलामों की वार्निंग, ऐसे नहीं चलेगा सहाफत के नाम पर, सहाफत के नाम